अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपका पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान मुख्तलिफ ग्रुप्स में कैसे बट रहा है। अफ़गान तालिबान की लीडरशिप के मुनक़सिम होने के चर्चे बहुत अरसे से थे और अब उनके दरमियान की जो लड़ाई है वो मज़ीद शिद्दत इख्तियार करती चली जा रही है। अगर आप देखें तो पाकिस्तान में ख़ास तौर से जो अफ़गान उमूर के माहिरीन हैं वो बड़े अरसे से इस चीज़ की निशानदही भी कर रहे थे कि मुख्तलिफ अफ़गान ग्रुप्स के अंदर लड़ाई बढ़ रही है, लेकिन अब ये जो रस्साकशी है ये इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब आपको मगरबी अखबारात की जीनत बनती भी दिखाई दे रही है। BBC ने रिसेंटली इस पे एक बड़ी तफसीली स्टोरी की है और जो ग्रुप्स बने हुए हैं, जो लीडरशिप के आपस में इख्तलाफात हैं, उनको बयान किया है। अगर सबसे पहले आप देखें तो पहली तो वो लीडरशिप है जो कंदहार में इस वक्त बैठी हुई है, जिसको लीड अफ़गान तालिबान अमीर मुल्ला अखुंज़ादा कर रहे हैं। दूसरा ग्रुप जो है वो काबुल ग्रुप के तौर से जाना जाता है। अब यहाँ पे भी अगर आप देखें तो आपको काफ़ी अहम रहनुमा इनके नज़र आते हैं। हक्कानी नेटवर्क के सरबरा और अफ़गान वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी हैं और अफ़गान वज़ीर दिफा डिफेंस मिनिस्टर मुल्ला याकूब हैं। अब इन दोनों अहम अगर सरबराहान को देखें तो इनकी भी बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है। सिराजुद्दीन हक्कानी अमेरिका के ख़िलाफ़ 20 साल उन्होंने जंग की, उसको लीड किया बाकायदा तौर पे, और यही वजह है कि US ने इनके सर की कीमत भी रखी थी और वो हेड मनी कितनी थी, $10 मिलियन। और इनके असर रसूख की एक और वजह जो है वो इनके वालिद जलालुद्दीन हक्कानी भी हैं, जिनकी अफ़गान तालिबान के लिए बहुत ज़्यादा खिदमत रही हैं। अब इसके जो दूसरे रहनुमा हैं जो डिफेंस मिनिस्टर हैं मुल्ला याकूब, उनकी बात करें तो ये मुल्ला उमर के साहबजादे हैं और इनके वालिद की खिदमत की वजह से इनको भी वहाँ पे बड़ी पजीराई मिलती है। दोनों सरबराहान की पोजीशन किसी सूरत भी कंदहार ग्रुप से कम नहीं है, लेकिन अगर आप तालिबान का पूरा स्ट्रक्चर देखें, इनका जो नज़्म ज़ब्त देखें, तो इसमें तालिबान अपने अमीर की हुक्म अदूली नहीं कर सकते या अमीर के ख़िलाफ़ जाना, इस चीज़ का तस्वुर भी वहाँ पे मुमकिन नहीं है। अब BBC रिपोर्ट के अंदर ये जो दोनों ग्रुप्स का एक तनाज़ा बताया गया है, इसकी एक बड़ी अहम वजह इनके नज़रियाती इख्तलाफात हैं कि दोनों की सोच जो है वो बहुत फ़र्क है। कंदहार ग्रुप वो ग्रुप है जो ये चाहता है कि अफ़गानिस्तान में मुकम्मल तौर पर शरिया का नफाज हो, शरीयत के मुताबिक क़वानीन हो, और उनकी नज़र में अफ़गानिस्तान के तमाम मसाइल का हल इस वक्त शरई क़वानीन के इतलाक़ में है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो जो काबुल ग्रुप है वो आपको थोड़ा प्रैक्टिकल और प्रैग्मेटिक नज़र आता है और वो ये समझते हैं कि जी हमें आइसोलेशन की तरफ नहीं जाना, हमें तमाम दुनिया के जितने भी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने हैं और हमने बिल्कुल तन्हा नहीं हो जाना, जैसे कि लोगों की कोशिश भी है और लोग चाहते भी हैं कि हमारे इस नज़रिए की वजह से हमें बिल्कुल तन्हा कर दें। अगर आप देखें तो आपको इसी वजह से ये भी नज़र आएगा कि जो काबुल ग्रुप के लोग हैं यही ज़्यादा जब दीगर ममालिक के साथ या उनके सरबराहान के साथ या उनकी किसी भी लीडरशिप के साथ मुलाकातें हो रही होती हैं, चाइना, रूस, पाकिस्तान, तो यही वो ग्रुप है जो कि ज़्यादा जाके इनसे मिलते भी हैं, बात भी करते हैं और इन्हीं के रवाबित भी आपको नज़र आते हैं। कंदहार ग्रुप की तरफ से आपको ऐसी चीज़ें नज़र नहीं आती हैं। उसके पीछे सोच यही है काबुल ग्रुप की कि हम मज़ीद तन्हा ना हो जाएं, इसीलिए हमें पूरी दुनिया के साथ रवाबित कायम करने हैं। इसी तरीके से अगर आप सोशल मीडिया के हवाले से, इंटरनेट के हवाले से अफ़गान सुप्रीम लीडर की सोच की बात करें तो वो कहते हैं कि इंटरनेट गैर इस्लामी है, जितना भी कंटेंट यहाँ मौजूद है वो सारे का सारा गैर इस्लामी है और यही वजह है कि फिर उनके हुक्म के बाद अफ़गानिस्तान में मुकम्मल तौर पर इंटरनेट बंद कर दिया गया था। लेकिन क्योंकि काबुल सोच जो है वो फ़र्क है और ये वाला ग्रुप जो है वो चाहता है कि हम ऐसे इक़दामात ना करें जिससे हमारा तासुर दुनिया में गलत जाए और लोग हमसे रवाबित कायम ना करें, यही वजह है कि काबुल ग्रुप ने मुदाखलत की और जो अपने सुप्रीम लीडर हैं उनकी रजामंदी के बग़ैर 3 दिन के बाद इंटरनेट सर्विस जो है वो बहाल कर दी। अच्छा, अब ये इख्तलाफात जब सामने आए तो पिछले दिनों हमने देखा कि जो इनके सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने अपने ख़िताब में तालिबान की जो अंदरूनी तकसीम है, जो इख्तलाफात हैं, उनका ज़िक्र भी किया और कहा कि यही वो चीज़ें हैं, यही वो इख्तलाफात हैं कि जिसके बायस अमारात इस्लामी की हुकूमत गिर सकती है। हुकूमत के जितने भी लोग हैं वो इज्तनाब कर रहे हैं
اس تقسیم پہ زیادہ بات کرنے سے دور ہی رہتے ہیں. اگر کہیں پہ کوئی اختلاف کا بیان آ بھی جائے تو صرف اتنا بتاتے ہیں کہ جی ہمارا کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے. ہاں لیڈرشپ کے ذاتی نقطہ نظر میں فرق ہو سکتا ہے, لیکن بطور ریاست ایک امارات اسلامی کے طور پہ اگر آپ کہیں کہ جی ہمارا کوئی ڈویژن موجود ہے یا سوچ کی تبدیلی ہے کہ کیسے ریاست کو لے کر چلنا ہے, تو وہ نہیں ہے. لیکن ان کے بیانات آپ کو وہاں ہونے والے اقدامات کی بالکل نفی کرتے یا اس کے کانٹرڈکٹری اس وقت نظر آ رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو طالبان گروپس کی آپس کی لڑائی ہے یہ مزید شدت بھی پکڑ سکتی ہے یا نہیں. ہاں یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے کہ ہمیں ماضی میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ کہیں پہ بھی جو امیر ہے جماعت کا اس کے خلاف جایا جائے. تو طالبان کے بھی یہی کیس ہے کہ آپ کو کہیں پہ بھی امیر کی حکم عدولی نظر نہیں آئے گی, اور امیر کا جو حکم ہوگا اسی کو تمام لوگ مانتے بھی ہیں, اسی کی تعمیل بھی کی جاتی ہے. لیکن ابھی جیسے میں نے آپ کو انٹرنیٹ والی مثال دی, اس طریقے سے اور بہت سی مثالیں ہیں جو کہ کابل گروپ آپ کو جس میں بالکل ہی ایک الگ سٹانس لیتے ہوئے نظر آتا ہے, کیونکہ ان کا ماننا یہ ہے کہ جو قندھار کی طرف سے اس وقت فیصلے کیے جا رہے ہیں یہ مکمل طور پہ ہمیں دنیا سے دور کر رہے ہیں, دیگر ممالک سے ہمارے رابطے کٹ رہے ہیں, اور ہمارے لیے ان فیصلوں کے ساتھ یا ان فیصلوں کی جسٹیفیکیشن کے ساتھ دنیا سے بات کرنا بڑا ناممکن ہو گیا ہے. ہم اس صورتحال میں دنیا کو ڈیل نہیں کر سکتے ہیں. دنیا ہم سے سوال کر رہی ہے کہ کیا واقعی افغانستان میں دہشت گردی کو سپورٹ کیا جا رہا ہے, سرپرستی ہو رہی ہے. اب یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جو کابل گروپ کو لگتا ہے کہ کہیں سے اگر وہ کوئی محنت کر بھی رہے ہیں تو اس پہ پانی پھیر دیتی ہیں. کابل گروپ کے بہت زیادہ لوگ, اور شاید آنے والے دنوں میں ہو بھی سکتا ہے کہ ایسی آوازیں مزید سٹرونگ ہو جائیں, کہ جو پاورفل لوگ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ لڑکیوں کو اسکول بھیجا جائے, جو بچیوں کی تعلیم کا معاملہ ہے جس پہ پوری دنیا کی نظریں ہیں, جو بیسک ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے, جو آپ نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کمٹمنٹس کی تھیں اقتدار میں آنے سے پہلے, آپ ان کو پورا نہیں کر رہے ہیں. تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ اس وقت آپس کے اختلافات کی بڑی بنیادی وجہ بن کے سامنے آ رہی ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ پہلے تو آپ کو صرف جو افغانستان کے امور کو لوگ سمجھتے ہیں, وہاں کی سیاست کو اور طالبان کی چیزوں کو سمجھتے ہیں, وہ اس پہ تبصرے کرتے دکھائی دیتے تھے پاکستان میں یا اس ریجن کے لوگ, لیکن اب آپ کو ویسٹرن میڈیا اس پہ بات کرتا دکھائی دے رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ بی بی سی نے بھی اس پہ بہت ایک تفصیلی سٹوری کی ہے. اب ماضی میں تو آپ کو امیر کی حکم عدولی نہیں ملی, لیکن کیا اس صورتحال میں جب آپ اپنے آپ کو بالکل آئسولیشن کے اندر اس وقت لے کر جا رہے ہوں, جو آپ کا ایک گروپ نہیں چاہتا ہے اور وہ چیزوں کو نارملائز کرنا چاہتا ہے باقی دنیا کے ساتھ, باقی ممالک کے ساتھ, تو یہ کہنا بڑا ہی مشکل ہے کہ کیا آپ کو مستقبل قریب میں یا مستقبل بعید میں ایسی کوئی مثال یا ایسی کوئی چیز نظر نہ آئے کہ جس سے آپ کہیں کہ واقعی ایک گروپ جو ہے وہ اپنے امیر کے فیصلوں سے راضی نہیں ہے اور اس کے خلاف کچھ ایکشن لینے کو بھی تیار ہے. لیکن جو بھی صورتحال بنتی ہے, اس اختلاف سے یقینی طور پہ مزید تناؤ بڑھے گا, اور حالات افغانستان کے آلریڈی جو کہ عوام غربت سے تنگ ہے, بے روزگاری سے, مہنگائی سے تنگ ہے, وہ صورتحال خون خرابی کی طرف بھی انفارچونیٹلی جا سکتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. You are watching Apna Watan.